अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द शो है कोई जवाब, और मैं हूं आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, यकीनन आपको याद होगा कुछ अरसे कबल हमने तलाक जैसे मौजू पे एक प्रोग्राम किया था जो कि हमारा एक एक्सक्लूसिव प्रोग्राम था, और उसमें हमने डिस्कस किया था तरीक़े तलाक को। नाज़रीन, तलाक की नौबत तो डेफिनेटली तभी आएगी जब निकाह होगा, और जिस वक्त निकाह होता है उस वक्त एक निकाह फॉर्म को फिल किया जाता है। आज का जो हमारा प्रोग्राम है, जो खुसूसी प्रोग्राम है, वो भी इसी मौजू पर है कि जब निकाह नामा लेकर आया जाता है दूल्हा दुल्हन के लिए, उनके सिग्नेचर्स के लिए, तो कुछ क्लॉज ऐसे हैं, कम से कम 4 क्लॉज ऐसे हैं जिन पर आम तौर पर यह देखा यह गया है कि उन पर पहले से कट लगा हुआ होता है। ऑफ कोर्स दुल्हन की तो उस वक्त हिम्मत नहीं होती कि वो ये बात पूछ सके कि वो कौन से क्लॉज हैं, ना उसको निकाहनामा पूरा दिखाया जाता है, ना वो उस वक्त देखने की सिचुएशन में होती है। और इसी के साथ साथ जो दूल्हा है वो बजाय इसके कि वो पूरा निकाहनामा देखता है या उसकी नॉलेज में होता है या इसकी ज़रूरत भी समटाइम महसूस नहीं की जाती है, लेकिन उसकी ज़िम्मेदारी यकीनन जो वकील उनके साथ होते हैं, जो गवाह उनके साथ होते हैं, उन पर ज़रूर आयद होती है। आज हम इसी मौजू पे बात करेंगे कि निकाहनामा जिस वक्त सामने लाया जाता है, जिस वक्त एक लड़का एक लड़की निकाह होता है और वो शादी के बंधन में बनते हैं, तो उस निकाहनामा में क्या चीज़ों का ख्याल रखा जाना ज़रूरी है। और उसके साथ साथ निकाह के वक्त अक्सर फैमिलीज़ में हमने ये भी देखा है कि महर के ऊपर झगड़े हो रहे होते हैं। एक कंसेंसस कुछ महफिलों में, कुछ जगहों पे ये भी बनता है कि निकाह नामा जो है, यानी निकाह का जो फॉर्म है, उसको शादी के दिन से यानी निकाह के दिन से एटलीस्ट 2 दिन कबल उसको फिल कर लिया जाए, ताकि बाद में कोई बदमज़गी पैदा नहीं हो। इसी मौजू पर आज हम बात करेंगे। जो शख्सियात मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, ऑनरेबल गेस्ट हैं मेरे साथ मौजूद, मौलाना कौकब नूरानी उकाड़वी साहब जो कि चेयरमैन हैं मौलाना उकाड़वी अकेडमी के, बड़ी उनकी खिदमत है। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। मिसेज़ महनाज रहमान हमारे साथ मौजूद हैं जो कि रेजिडेंट डायरेक्टर हैं औरत फाउंडेशन की। अस्सलाम वालेकुम मिसेज़ महनाज, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। इसी के साथ जिनको आज हमने दावत भी दी है, एक और खुसूसी शख्सियत मिसेस खान, सोशल वर्कर भी हैं और अपना एक मैरिज ब्यूरो भी रन करती हैं। अस्सलाम वालेकुम मिसेस खान, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और आपको बुलाने का मकसद ये था कि क्योंकि आप एक आई विटनेस के तौर पे भी होंगी कि अक्सर 2 फैमिलीज़ के दरमियान ये महर जैसे वाक़यात या दीगर ऐसे वाक़यात झगड़े का सबब बनते हैं। बहरहाल ज़ियावान साहब भी हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। ही इज़ कमिटेड एंड ऑन हिज वे एज़ वेल, होपफुली वो हमें जल्दी ज्वाइन करेंगे ताकि उनसे भी उनकी हम एक्सपर्टीज़ लेंगे। फ़िलहाल मैं शुरू करती हूँ मौलाना साहब से। मौलाना साहब, जिस निकाह की मैं बात कर रही हूँ, यानी जिस निकाह नामा की मैं बात कर रही हूँ, वो मैं यकीनन अपने नाजरीन को भी यहाँ पर ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि जो हम जिन क्लॉज की बात कर रहे हैं, जो कि ख़ास कर क्लॉज हैं 18, 19, 20 एंड 21, अगर ये कैमरा इसको जूम कर पाए तो इसमें हम ये देखते हैं कि इन्हें आता है दूल्हा दुल्हन किसी के भी, तो इन 4 क्लॉज पर ऑलरेडी कट लगा हुआ होता है। इसकी क्या वजह है और ये फिल करने की ज़रूरत को महसूस क्यों नहीं किया जाता? मौलाना साहब से जानते हैं। जी मौलाना साहब, इसी बात का जवाब दे दीजिएगा। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये कि निकाह नामा एक सनद, एक सर्टिफिकेट, एक प्रूफ के निकाह हुआ और रजिस्टर हो गया, यानी ये कन्फर्मेशन है। उसके लिए फ़ील्ड मार्शल जनरल मोहम्मद अय्यूब ख़ान के ज़माने में ये बनाया गया। उन्होंने किस तरह बनाया, उसमें कौन कौन लोग शामिल थे, मैं इतनी बात बड़े एतमाद से कह रहा हूँ कि ये समझदार, वाकई जिनको हम उलमा कहते हैं, उनकी उससे राय से नहीं बना, बल्कि उनकी एक कमेटी ने इसको तरतीब दिया। ये जो क्लॉज इसमें रखी गई हैं, ये सिर्फ़ उन लोगों के अपने तजर्बात होते हैं या माहौल की जो ज़रूरियात। मसलन आप ये बात करें कि निकाह पहले जितने होते थे शुरू से अब तक, उनमें कोई निकाहनामा पहले हमें तारीख़ में नहीं मिलता। नहीं, वो तो आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि जो 4 क्लॉज की मैं बात कर रही हूँ, उस पर क्या ये क्लॉज सही नहीं है? ये चेंजेबल है, अमेंडेबल है, क्या है? इसके हवाले से जो फैमिली लॉज, जिनको हम उर्दू में आइली क़वानीन कहते हैं, उन पे उलमा को एतराज़ है। वो चला आ रहा है और कोई हुकूमत सुन नहीं रही। तमाम हुकूमतें, यहाँ तक कि जनरल ज़िया-उल हक़ की हुकूमत, जिसके बारे में कहा जाता है कि मजहबी रुझान बहुत ज़्यादा था, उन्होंने भी वादे के बावजूद तवज्जो नहीं दी। इसमें एक चीज़ जो है कि पहली बीवी से अगर कोई शख्स दूसरा निकाह करना चाहता है तो पहली बीवी से क्या उसने इजाज़त ली है, ये शरई ज़रूरत नहीं है। यानी शरीयत में इसके लिए कोई वो नहीं है कि उसकी इजाज़त हो। हाँ, इंतज़ामी
یا ویسے آپ اخلاقی طور پر کہہ لیں کہ پروف کے طور پر، ورنہ یہ شرعی۔ اچھا مولانا صاحب ایک سیکنڈ، ناظرین مختصراً جو جن 4 کلاس کی میں بات کر رہی ہوں، اس سے میں آپ کو پہلے آگاہ کرتی چلوں، اس کے بعد ایک بریک لیں گے۔ ضیاءبان صاحب بھی تشریف لے آئے ہیں، وہ بھی ہمیں پروگرام میں جوائن کریں گے۔ جس کلاس کی میں بات کر رہی ہوں 18، 90، 20 اینڈ 21، جو کلاس نمبر 18 ہے، آیا شوہر نے طلاق کا حق بیوی کو تفویض کر دیا ہے؟ اگر کر دیا ہے تو کن شرائط پر؟ یہ کلاس نمبر 18۔ کلاس نمبر 19 ہے کہ آیا شوہر کے طلاق کے حق پر کسی قسم کی پابندی لگائی گئی ہے؟ اس کلاس کو بھی کٹ کر دیا جاتا ہے۔ آیا شادی کے موقع پر مہر، نان نفقہ وغیرہ سے متعلق کوئی دستاویز تیار کی گئی ہے؟ اگر کی گئی ہے تو اس کے مختصر مندرجات۔ کلاس نمبر 21، آیا دلہا کے یہاں پہلے سے کوئی بیوی موجود ہے؟ اگر ہے تو آیا اس نے دوسری شادی کرنے کے لیے مسلم خاندانی قوانین کے آرڈیننس 1961 کے تحت ثالثی کونسل سے اجازت نامہ حاصل کرایا ہے؟ کلاس نمبر 21 پہ تو مختصر سی بات کی ہے مولانا کوکب نورانی صاحب نے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ شرعی نہیں ہے۔ اگر اس کو اخلاقی طور پر یا قانونی طور پر دیکھا جائے تو اس کی تھوڑی بہت حیثیت ہوگی، لیکن شرعی طور پر اس کی حیثیت نہیں ہے۔ مختصر سا بریک لیتی ہوں، بریک سے واپس آؤں گی، ضیاءبان بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، دیگر مہمانوں سے بات کروں گی۔ اسٹے ود اس۔ ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو ہے کوئی جواب، اور ہم بات کر رہے ہیں آج کے اس نکاح نامے کے اوپر کہ جتنے کلازز ہیں ان کی حیثیت کتنی ہے، نکاح نامے کی شرعی حیثیت کیا ہے، پلس جن کلازز کا ہم بار بار ذکر کر رہے ہیں 18، 19، 20، 21 کہ ان کو جب نکاح نامہ پریزنٹ کرنے سے پہلے اس پہ ان کو کٹ کیوں لگا دیا جاتا ہے۔ نورانی صاحب، مولانا کوکب نورانی صاحب فرماتے ہیں کہ اس کی نکاح نامے کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ ایک کہا جائے کہ سول کانٹریکٹ ہے بیسیکلی، جو کہ ایک دولہا اور دلہن یعنی 2 افراد کے درمیان ہوتا ہے۔ اس کی شرعی حیثیت کوئی نہیں ہے، لیکن ایک گواہ کے طور پر اس کو رکھا جاتا ہے تاکہ ایک پروف آپ کے پاس رہے۔ مولانا صاحب سے بات کر لی ہے، ضیاءبان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا۔ ضیاءبان صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ مجھے یہ بتا دیجیے، جملہ درست کر دوں، شرعی حیثیت کا مطلب یہ کہ شریعت میں نکاح اور اس کا پروف ہونا چاہیے، تو چونکہ یہ کاغذ بھی اس کا ایک ثبوت ہے، اس طرح حیثیت مگر یہ اتنا کوئی ضروری نہیں ہے، گواہان ضروری ہیں جیسا کہ پہلے ہوتا آیا ہے اور ابھی بھی کچھ ریموٹ ایریاز میں، رورل ایریاز میں ہوتا ہے۔ ضیاءبان صاحب مجھے ان کلاس کے بارے میں بتائیے کہ یہ جو 4 کلاس ہیں ان کو کیا یہ فل کرنا ضروری نہیں ہے؟ فل کرنا کسی کے نفع میں ہے، کسی کے نقصان میں ہے، یہ غیر شرعی ہے، تو پھر اس میں موجود کیوں ہیں؟ ان کو یا تو ہٹا دیا جائے یا پھر ان کو فل کیا جائے، یہ کٹ کیوں لگا ہوا ہوتا ہے؟ دیکھیں، میں تھوڑی سی ڈسکشن سن رہا تھا جو مولانا صاحب فرما رہے تھے، اور میرا خیال ہے ان کا کہنا صحیح تھا کہ اس زمانے میں نکاح نامہ نہیں ہوا کرتا تھا۔ جب آپ اگر بات کرتے ہیں اسلامی تاریخ کی اور پیچھے جاتے ہیں شریعت کے حوالے سے، لیکن ہم اپنی لائفز کو ریگولیٹ کرنے کے لیے ہم نے بہت ساری چیزیں کی ہیں۔ اس زمانے میں ڈرائیونگ لائسنس بھی نہیں ہوتا تھا، اس زمانے میں برتھ سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہوتا تھا، بہت ساری چیزیں نہیں ہوتی تھی۔ ناؤ اٹ از پارٹ آف آور لائف کہ ہم اس کو یوٹیلائز کر رہے ہیں، اور مولانا صاحب اس حد تک تو درست کہہ رہے ہیں۔ لیکن جہاں تک ان کی شکوں کی بات ہے، ایک اور چینل میں بھی ایک دفعہ مجھے موقع ملا تھا اور ہم نے 2-3 پروگرامز میں بات کی تھی، اور میں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک تو نکاح نامہ مکمل نہیں ہے، اس کو مزید مکمل ہونا چاہیے، کیونکہ یہ عورتوں پہ تشدد کا باعث بنتا ہے۔ اس میں بہت ساری ایسی چیزیں جو نہیں ہیں جس کی وجہ سے عورتیں ڈپرائیو ہوتی ہیں انفارمیشن سے اس بندے کے متعلق جس سے وہ شادی کرنے جا رہی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان ساری کلازز کو بھرنا ہاں یا نہیں میں، یہ نکاح خواہ کا فرض ہے۔ اچھا مجھے یہ بھی بتائیں لیگلی، کیونکہ آپ لیگل ایکسپرٹ ہیں، آیا شوہر نے طلاق کا حق بیوی کو تفویض کر دیا ہے؟ اگر کر دیا ہے تو کون سی شرائط کے ساتھ؟ کیا ایسا کچھ ہوتا بھی ہے؟ کیا بھی جاتا ہے؟ کیا جاتا ہے اس میں شرعی طور پر چونکہ بات مکمل ایک شخص کی نہیں ہو رہی ہے تو پوری پکچر نہیں آئے گی، وہ لیگل میں آپ نے صرف ایک بات اور حق یہ عورت کو ہوتا ہے، عورت اسی طرح سے طلاق دے سکتی ہے جس طرح سے مرد طلاق دیتا ہے؟ اس میں سمجھانا چاہیے، پہلے معلوم ہونا چاہیے۔ دیکھیں، طلاق کا حق عورت کو دیا جا سکتا ہے، مگر اس طرح نہیں کہ وہ کھلونا بن جائے اور وہ جذبات میں آ کے دے لے اور اپنا گھر تباہ کر لے۔ اسے بتایا جائے، مثلاً ایک نکاح ہوا ہے تو وہ اس کے بعد بہت سی شرائط آپ پہلے کر لیتے ہیں نکاح سے پہلے،
भले से आपने कागज़ बना लिया, उसकी कानूनी हैसियत है, मगर अभी निकाह हुआ नहीं है तो उसकी शरई हैसियत क्या होगी? तो क्या निकाह के बाद उस पर दोबारा दस्तखत गवाहों के सामने हुए हैं? क्योंकि निकाह से पहले दोनों के दरमियान कुछ शर्तें तय पा रही हैं, वो शरीयत नहीं है। देखें, इसमें ऐसा है जो मौलाना साहब फरमा रहे हैं, ये एक्चुअली हमारी कानून की ज़बान में ये एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है। ये सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, ये डॉक्यूमेंट है। इसको डॉक्यूमेंट इसलिए बनाया गया है कि सिविल कॉन्ट्रैक्ट है, दो पार्टीज़ के दरमियान अगर कोई शराइत तय होती हैं, जिस किस्म की भी शराइत हों, इसमें सिर्फ एक तलाक का हक़ नहीं है, इसमें अगर आप देखें कि जो हक़ महर है या नान नुफ़्का है या ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो इसमें दी गई हैं, वो एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट है जो दोनों के दरमियान तय होना है। जो मौलाना साहब फरमा रहे हैं कि औरत को बताना चाहिए, ये आदमी को भी बताना चाहिए कि तलाक देने में और उसके नताइज क्या निकलते हैं। 4-4, 5-5, 6-6 बच्चे होते हैं और मुंह से तलाक निकाल देते हैं गुस्से में। इन 4 क्लॉज को हाँ या नहीं के साथ फिल होना चाहिए। मेरे पास कोई ऐसी औरत नहीं आई गुस्से में कि बहुत जलाल में हो कि उस पर तशद्दुद इतना किया गया है कि वो जलाल में आके बोले कि मैं अपना ये तलाक तफवीज़ का हक इस्तेमाल करती हूँ। जब तक ग्रेजुअली वो अपनी ज़िंदगी से तंग आ जाती है, जब उस पर इतना तशद्दुद होता है तो फिर आके वो खुदकुशी को ज़्यादा तरजीह देती है, वो खुला लेती है और कोर्ट में आती है। तो बेसिकली ये दोनों मर्दों को, औरतों को, दोनों को समझाने की ज़रूरत है कि तलाक देने से क्या नताइज निकलते हैं, और ज़्यादा मर्दों को समझाने की ज़रूरत है क्योंकि तलाक की जो रूटीन है, तलाक ज़्यादातर मर्द दे रहे होते हैं। ठीक है मिसेस खान, ज़रा आप मुझे बताइएगा कि जब आप रिश्ते कराती हैं, जब फैमिलीज़ बिल आखिर एक कंसेंसस के साथ कोई निकाह पे शादी पर राज़ी हो जाती हैं, वो कौन से छोटे छोटे इश्यूज़ हैं जो निकाह के वक्त उठाए जाते हैं या निकाह के वक्त सामने आते हैं और किसी न किसी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह बनते हैं? वैसे तो मैं निकाह में इतना होती नहीं हूँ, लेकिन जो कुछ भी मेरे पास थोड़ी बहुत नॉलेज है वो ये है कि सबसे पहले तो आपका ये होता है कि महर का इशू तो सबसे पहले होता है कि कितना महर रखा जाएगा। लड़की वाले ज़्यादा से ज़्यादा चाहते हैं फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द डॉटर, वो तो ज़्यादा से ज़्यादा चाहते हैं, लेकिन वो नेगोशिएट करते हैं, फिर एक बात तय हो जाती है कि भाई इतना होगा। और बाज़ लोग अभी भी उसी पर हैं कि भाई हमारे बहन भाइयों की इतनी थी तो आप भी इससे ज़्यादा ना रखें। और कुछ लोग ऐसे हैं कि वो शरई अभी भी रखते हैं, वो कहते हैं कि भाई अगर हमने ज़्यादा रखा तो ये लड़की बसेगी नहीं, उसको लालच होगा कि मुझे तलाक पर इतना पैसा मिलेगा, छोड़ो मैं इससे तलाक ले लेती हूँ। लालच में भी ऐसे ही करते हैं। ये सोच भी हमारे माशरे में पाई जाती है कि लड़कियों कुछ लाख के लिए, कुछ हज़ार के लिए लड़की जो है वो तलाक ले लेगी, वो कहती है चलो इससे तलाक ले लेंगे, दूसरा कोई है बंदा उससे भी शादी कर लेंगे। आजकल ये सोच आ गई है लड़कियों में भी, जो कि बहुत गलत है। ये बात है। थोड़ा सा आप भी मुझे बता दीजिएगा मिना साहबा कि आपकी नॉलेज में विमेन राइट्स को, आप एक्टिविस्ट हैं, औरत फाउंडेशन की रेजिडेंट डायरेक्टर हैं, आप मुझे बताएं कि आपकी नॉलेज में, आपकी ऑब्जर्वेशन में कौन से ऐसे केसेस आते हैं जो इस निकाह नामा से मुतालिक होते हैं कि कभी ये ज़रूरत समझती हैं आपकी, जो 4 क्लॉज की हम बात करें, इट शुड बी फिल्ड? देखिए, मैं आपका जवाब देने से पहले जो बात शुरू से हो रही है तो उसके हवाले से सबसे पहले तो मैं अफ़वा की जो ख़वातीन हैं उन्हें खराज तहसीन पेश करना चाहूँगी, जिनकी कोशिशों के नतीजे में आइली कवानीन बने, जो पाकिस्तान के वाहिद प्रोग्रेसिव लॉज हैं जो औरतों के लिए बने, और हम सब उनको अप्रिशिएट करते हैं और हम चाहते हैं कि उनको और भी औरतों के हक़ में मजबूत बनाया जाए। दूसरे, मैं इस प्लेटफॉर्म से मरहूमा रशीदा पटेल जो पावला चलाती थी, मैं उनको भी खराज तहसीन पेश करना चाहूँगी कि ये अवेयरनेस जिसकी आज आप बात कर रही हैं ना, हमें अपनी शादियों का नहीं पता था। जब मेरा निकाह हुआ है मुझे नहीं पता था कि ये लेकिन मुझे ये बताएं तो ये ठीक है, उनकी बड़ी खिदमत होंगी, सर्विसेज होंगी, क्या वजह है कि 1961 से अब तक अगर कोई अमेंडमेंट नहीं हुई? और ज़ियावान साहब बार बार कई प्लेटफॉर्म पे एक मेडिकल सर्टिफिकेट के अटैचमेंट की भी इसमें बात करते हैं कि उन डिजीज़ का भी पता चलना चाहिए, वो सब होना चाहिए। तो इस पर कभी किसी NGO ने, किसी विमेन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन ने कभी काम नहीं किया इसमें? मैंने जी किया। मुझे एक चैनल पे डिस्कशन हो रही थी जिसमें मुफ्ती मुनीब साहब भी एक और मुफ्ती साहब भी थे, और वहाँ जब डिस्कशन हुआ तो हमने नेक्स्ट प्रोग्राम रखा कि हम इसकी अमेंडमेंट करेंगे। मुझ पे वो सारा बोझ डाल दिया गया था कि मैं इसको बना के लाऊं। मैं बना के लाया था और उसमें मैंने कहा था कि हमें निकाह नामे को औरत और मर्द के खिलाफ या फेवर में नहीं करना है, हमने इसको ऐसा डॉक्यूमेंट बनाना है कि दोनों के राइट्स प्रोटेक्टेड रहें। और राइट्स प्रोटेक्टेड उस सूरत में हो सकते हैं, देखिए वो तो ये जो सारा काम है ये पार्लियामेंटेरियंस का काम है, इसको पॉलिसी मेकर्स इसको चेंज करते हैं। हम लोग तो अपनी कानून साजी की लेजिस्लेशन कितने फॉर्म आपको दिखा दूंगा जिनमें ये चारों क्लॉज भरी हुई भी है। ये एक निकाह खान आप कहते हैं ना, उसका काम होता है बताना। अब निकाह खान कैसे बनाए जाते हैं
اس کا بھی کوئی کرائٹیریا ہے؟ یہ جو بات ہے نا مولانا صاحب کی, یہ بھی کوئی کرائٹیریا ہے؟ پہلے ایک 5 روپے کا ایک فارم تھا, وہ بھر دیا جاتا تھا اور محلے میں کوئی بھی شخص بھلے اس کو نکاح کی کچھ بھی معلوم نہ ہو اس کو بھی بنا دیا جاتا تھا. اس کے لیے بھی کچھ سرٹیفائیڈ کوئی وہ نہیں ہے, کرائٹیریا نہیں ہے اب بھی, اور کئی سفارشوں پہ ہیں, کئی اس پہ ہیں, کیونکہ پیسوں کی ایک آمدنی کا سلسلہ ہے, یہ اس سے آمدنی ہوتی ہے تو وہ آمدنی کے لیے وہ بن جاتے ہیں, اور وہ کس طرح کون سی چیزیں خود کرواتے ہیں. تو آپ کے معاشرے میں جو کرپشن کا, میں ایگری کروں گا, کیونکہ میں نے ایک پروگرام, یہ بات سن لیجیے, میں جو بات کرنے لگا ہوں ضیاء صاحب کی, اس میں تھا جتنے بھرے ہوئے ہیں, آپ تو کہتی ہیں نا کٹ لگے ہوئے ہیں, جتنے بھرے ہوئے ہیں ان کا کیا رزلٹ ہے؟ کوئی رزلٹ نہیں. صحیح ہے, آپ تو کہہ رہی نا بھرنا چاہیے, جو بھرے ہوئے ہیں ان کا کیا رزلٹ ہے؟ ان کا کیا رزلٹ ہے مجھے تھوڑا سا بتائیں. کبھی آپ کے پاس ایسے کیسز آتے ہیں, کوئی آپ کے پاس ایسا کیس آپ کے آبزرویشن میں آیا ہو کہ وہ لڑکی آ کے یہ کہتی ہے کہ میں نے ان کالمز کو فل کیا تھا؟ کبھی نہیں فل کیا جاتا, 90% نہیں فل ہوتا. اور یہی جو کلازز کٹ کیے گئے ہیں, جسٹ اے منٹ, یہ جو کلازز کٹ کیے گئے یہ عورت کے حقوق ہی ہیں. لڑکی کے باپ سے, لڑکی کے بھائی سے, وکیل سے کہ یہ چیزیں ہیں, آپ اس میں سے نہیں جی کچھ نہیں چاہتے. انڈیویجول آپ کی ڈیفرنٹ سروس ہوگی, لیکن اس وقت میجورٹی کی بات ہو رہی ہے. میں ضیاء صاحب سے کیونکہ بہت کیسز آتے ہیں. مولانا صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ بالکل صحیح ہے کہ نکاح خواہ موسٹلی میں اس میں اچھے بھی ہیں اور اس میں ایسے بھی ہیں جو. میں صرف یہ پہلے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کی اتنے سالوں کی پریکٹس میں کبھی آپ کے پاس یہ کلاس فیل ہوا نکاح نامہ آپ کی نظروں سے گزرا ہے؟ نہیں, آئے ہیں میرے پاس, لیکن بہت کم ہے, بہت کم ہے جس میں طلاق تفویض کا حق بھی, اور اگر آپ نے جو ہے نا دوسرے شادی کی تو اس پہ کیا پابندی ہوگی, اس طرح کے آتے ہیں. لیکن جو مولانا صاحب بات کر رہے ہیں کہ اس کو فل کرنے کے بعد بھی رزلٹ کوئی نہیں ہے. رزلٹ اس لیے کوئی نہیں ہے کہ آپ کے آئلی قوانین کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے, کیونکہ یہ ایک میل ڈومیننٹ معاشرہ ہے جہاں عورت کو نہ وکیل ملتا ہے, ہمارے پاس حکومت کی طرف سے کوئی لیگل ایڈ نہیں ہے. کوئی عورت اگر غریب ہے یا نہیں افورڈ کر سکتی, کیونکہ اس کو 3 کپڑوں میں نکال دیا, تو وہ کہاں جائے گی, وہ کہاں سے وکیل کرے گی, کہاں کیس کرے گی. شہروں میں, بڑے شہروں میں ہم جیسی چھوٹی چھوٹی تنظیمیں موجود ہیں, لیکن باقی پاکستان کی بات کریں نا کہ وہاں تو کوئی سہولت نہیں ہے. جو مولانا صاحب بات کر رہے ہیں وہ صحیح ہے کہ اس میں سارا کچھ بھرنے کے بعد بھی آپ اس میں گھر لکھ دیتے ہیں, پلاٹ لکھ دیتے ہیں, اس میں لکھ دیتے ہیں اتنا خرچہ دیں گے. پتہ چلا جی وہ بندہ جو ہے نا اس کو کیسے پابند کریں گے کہ وہ ان شرائط کو عمل. ایک بات اور بھی بتا دوں, ایک بات اور بھی بتا دوں, یہ 4 کاغذ ہوتے ہیں. پہلے پہ لکھا ہوتا ہے اصل, دوسرا پرت, تیسرا پرت, چوتھا پرت. پہلا اور چوتھا رہتا ہے نکاح خان کے پاس, وہ جمع کراتا ہے بلدیہ کے آفس میں, اب یونٹ کے آفس میں. دوسرا اور تیسرا پر دلہا دلہن کے لیے ہوتا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ لڑکے والے لے جاتے ہیں اور لڑکی کو دیتے بھی نہیں دیتے. وہ ہمارے پاس آتے ہیں کاپی لینے کے لیے, دلہن والے کاپی لینے کے لیے آتے ہیں کہ ان کو وہ ملا بھی نہیں, اور وہ قاضی جو ہے جمع بھی نہیں کراتے, میجورٹی قاضی جمع بھی نہیں کراتے کہ ریکارڈ میں ہو کہ وہاں جا کے ڈھونڈ سکیں. لیکن جو مولوی ہوتے ہیں وہ تو دلہن والوں کی طرف سے ہوتے ہیں نا, جو نکاح نہیں, یہ لڑکا لے کر آتا ہے. لڑکا لے کر آتا ہے. رجسٹریشن اس علاقے میں ہونی چاہیے جہاں لڑکی رہتی ہے. دلہا والے اکثر نکاح خان لاتے ہیں اگر اسپیشلی, ورنہ اس علاقے کا جو ہوتا ہے, اور شرائط بعد میں چینج بھی کر دیتے ہیں اکثر. اسے نکاح پڑھانے والا کوئی بھی ہو وہ غرض نہیں ہے, لیکن رجسٹر اس نے کرنا ہے جو اس علاقے کا. ٹھیک ہے مولانا صاحب, ساتھ میں یہ بتائیں کہ جب طلاق کا حق بیوی کو تفویض کر دیا, اس سے کیا مطلب ہے؟ پھر وہ عورت اس رائٹ کو کس طرح سے استعمال کر سکتی؟ جی, یہ اصل میں بنیادی طور پر کہ اگر کوئی ایسی صورت ہو جائے کہ لڑکی الگ ہونا چاہتی ہے, زیادہ تر